अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही नफ़्ख़िही नफ़्सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के फजल करम से हम दूसरा सपारा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सयक़ूलुस सुफ़हाउ मिनन नासी मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। जो लोग अक्ल व बसीरत से महरूम हैं वो कहेंगे कि ये लोग जिस किबला की तरफ रुख करते थे, क्या बात हुई कि उनका रुख उस तरफ से फिर गया। तुम इनसे कह दो कि मशरिक़ व मग़रिब सब अल्लाह ही के लिए है, वो जिसको चाहता है सीधी राह दिखा देता है। और इस तरह हमने तुम्हें मुतवस्त उम्मत होने का दर्जा अता कर दिया ताकि तुम दूसरे इंसानों के लिए गवाही देने वाले हो और तुम्हारे लिए अल्लाह का रसूल गवाही देने वाला हो। और इस किबला को हमने नहीं बनाया जिस पर आप थे। हाँ, हम खामोश रहे ताकि मालूम हो कि कौन लोग अल्लाह के रसूल की पैरवी में सच्चे हैं और कौन लोग हैं जो उल्टे पांव फिर जाने यानी भागने वाले हैं। इसमें शक नहीं कि हिदायत याफ्ता लोगों के सिवा और सब के लिए इस मामला में बड़ी ही सख्त आजमाइश थी। यकीन कर लें, इनकी इस्तकामत के समरात जल्द सामने आ जाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि अल्लाह तुम्हारा ईमान रायगा जाने दे, वो तो इंसानों के लिए सरतासर शफकत और रहमत करने वाला है। हम देख रहे हैं कि तुम्हारा चेहरा आसमान की तरफ बार बार उठता है। यकीन करो, हम अनकरीब तुम्हारा रुख इस किबला की तरफ फेरने वाले हैं जिससे तुम खुश हो जाओगे। तुम अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ फेर लो और जहाँ कहीं भी तुम निकलो ज़रूरी है कि अपना रुख उसी तरफ फेरा करो। जिन लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किताब दी गई थी वो भी अच्छी तरह जानते हैं कि ये मामला इनके रब की तरफ से एक अमर हक है और जैसे कुछ इनके अमाल हैं अल्लाह इनसे गाफिल नहीं है। अगर तुम इस अहले किताब के सामने सारी दलीलें पेश कर दो तब भी वो तुम्हारे किबला की पैरवी करने वाले नहीं। ना ये हो सकता है कि तुम इनके किबला की पैरवी करने लगो और इनमें से हर एक गिरोह दूसरे गिरोह का किबला मानने वाला नहीं है। और याद रखो कि अगर तुमने इन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी की जबकि तुम्हें इस बारे में इल्म हो चुका है कि तुम यकीनन नाफरमानी करने वालों में शुमार होने लगोगे। जिन लोगों को हमने आपसे पहले किताब दी है वो आपको इस तरह पहचान गए हैं जिस तरह हर आदमी अपनी औलाद को पहचानता है। लेकिन इसके बावजूद इनमें से एक गिरोह ऐसा है जो इल्म रखते हुए जानबूझकर जो है वो सच्चाई को छुपाता है। देखिए, हमने इसमें आयत शुरू में जितनी भी आयतें पढ़ी हैं वो किबला के बारे में पढ़ी हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश को पूरा किया कि किबला जो है वो खाना काबा को दोबारा कर दिया। हालांकि देखा जाए ना तो किबला जो है वो शुरू से ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले जो है वो किबला यही था, खाना काबा की तरफ ही किबला था। बीच में फिर इन लोगों ने बैतुल मुक़द्दस को किबला बना लिया, फिर काफ़ी अरसे जो है वो किबला रहा। अल्लाह तबारक व तआला इसलिए कहते हैं कि देखें मतलब ये कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ मुँह करते थे, नमाज़ पढ़ते पढ़ते किबला को देखते थे और अल्लाह को देखते थे तो नबी करीम सल्लम की बात जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला समझ गए कि हम तेरी चाहत को ज़रूर पूरा करेंगे। इसका मतलब है कि नबी करीम सल्लम आखिर अल्लाह के नबी हैं, उनको ये बताया जा चुका होगा, उन्हें पता होगा कि ये खाना काबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिनकी बुनियाद रखी, अभी हमने पढ़ा था, तो इसकी तरफ ही रुख होना चाहिए। तो अल्लाह वो यही कह रहे हैं कि हम आपकी चाहत को ज़रूर पूरा करेंगे। तो ये हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने जब किबले का दिया तो एक हदीस आपको सुनाती हूँ कि हज़रत नबीला बिन्नत सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं कि हम ज़ोहर की नमाज में थे, हम नमाज पढ़ रहे थे, जो हमें खबर मिली कि किबला चेंज हो गया है, किबला जो है वो खाना काबा की तरफ हो गया है। वो कहती हैं कि हम नमाज में ही सारे घूम गए जब हमने ये खबर सुनी। तो जब किबला बदलने की आयत नाज़िल हुई तो उस वक़्त आप मस्जिद नबवी जो में थे, ज़ोहर की नमाज पढ़ रहे थे और 2 रकत अदा कर चुके थे, फिर बाकी की 2 रकतें आपने बैतुल्लाह की तरफ पढ़ी। इस वजह से कहते हैं कि इस मस्जिद का नाम मस्जिदुल किबलतैन है।
یعنی 2 قبلوں والی مسجد، کہ اسی میں پڑھتے پڑھتے ادھر کو منہ تھا، پھر اسی مسجد میں پڑھتے پڑھتے جو ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف منہ گئے، اس لیے اس کو 2 قبلوں والی مسجد جو ہے وہ کہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان آیتوں میں کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا تھا کہ دیکھیں کون لوگ فرما برداری کرتے ہیں جو اپنے پیروں کے بل ہی گھوم جاتے ہیں۔ تو یہ اپنے پیروں کے بل گھوم گئے۔ اللہ کا جب حکم آیا تو فوراً یہ نہیں کہا انہوں نے کہ ہم نماز پڑھ لیں، پڑھ کے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں اور جا کے پھر ہم پوچھیں کہ کیا قبلہ بدل چکا ہے تو پھر ہم مانیں گے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، اعلان ہوا ہے، اس کا مطلب یہ بات ہو چکی ہے۔ انہوں نے دیر نہیں کی ایمان لانے میں، فوراً انہوں نے اپنا قبلہ جو ہے وہ یہ کر لیا۔ تو میں نے آپ کو یہ بات پیچھے بتائی تھی کہ یہودیوں کو اس سے حسد ہے، ہمارے ایک قبلہ سے بھی، کہ انہوں نے ہمارا بیت المقدس کی طرف قبلہ تھا ساری دنیا کا، تو انہوں نے اپنا قبلہ جو ہے وہ بدل لیا، تو اس لیے اس پر پھر انہوں نے اپنی باتیں بھی کی کہ یہ انہوں نے اپنا قبلہ ہی بدل لیا۔ آگے ہم پڑھتے ہیں آیت نمبر جو ہے وہ 147 کہ تمہارے رب کی طرف سے ایک امر یہ حق ہے، بس ایسا نہ ہو کہ تم شک کرنے والوں میں سے ہو جاؤ، اور ہر گروہ کے لیے ایک سمت ہے جس کی طرف وہ رخ پھیرتا ہے، بس نیکیوں کی راہ میں ایک دوسرے سے آگے نکل جانے کی کوشش کرو، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تم سب کو پالے گا، یقیناً اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے۔ پھر اللہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیے کہیں سے بھی نکلو اور جہاں کہیں بھی ہو رخ انور اسی کی طرف پھیر لو جس طرف مسجد حرام ہے، اور یقین کرو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی طرف سے ایک امر حق ہے، اور جانتے رہو کہ اللہ تمہارے اعمال کی طرف سے غافل نہیں ہے۔ اور تم کہیں سے بھی نکلو اور جہاں کہیں بھی ہو چاہیے کہ اپنا رخ مسجد حرامی کی طرف کیا کرو تاکہ تمہارے خلاف لوگوں کے پاس کوئی دلیل باقی نہ رہے۔ وہ لوگ برحق سے تجاوز کر گئے ہیں، جو لوگ حق سے تجاوز کر گئے ہیں ان کی مخالفت تو ہر حال میں جاری رہے گی۔ ان سے مت خوف کھاؤ، ڈرو تو مجھ سے ہی ڈرو تاکہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں جس کے نتیجہ میں تم صحیح عمل کی سیدھی راہ پر لگ جاؤ گے۔ فلا تخشوہم واخشونی، یہ بڑی پیاری آیت ہے کہ اللہ سے ڈرو اور کسی سے نہ ڈرو۔ یہ اس طرح کی بات ہے جیسے ہم نے تم میں سے ایک شخص کو اپنی رسالت کے لیے چن لیا، وہ ہماری آیتیں تمہیں سناتا ہے، اپنی پیغمبرانہ تربیت سے تمہارے دلوں کو صاف کرتا ہے، کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور وہ باتیں سکھلاتا ہے جن سے تم یکسر نہ آشنا تھے۔ یعنی اب دیکھیں نا، ابراہیم علیہ السلام کی پوری بات ہو گئی نا کہ تم میں سے ایک رسول بھیجیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول بھیج دیا، اور دیکھو وہ تمہیں وہ باتیں سکھاتا ہے، کوئی بھی بات دین کی جو ہے وہ حکمت سے خالی نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِی وَلَا تَکْفُرُونَ، کہ بس اب میری یاد میں لگے رہو، میں بھی تمہاری طرف سے غافل نہیں ہوں، اور دیکھو میری نعمتوں کی قدر کرو، ایسا نہ کرو کہ کفران نعمت میں مبتلا ہو جاؤ۔ اللہ اکبر، جیسے وہ آیت ہے نا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کہا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، تمہارے رب نے اعلان ہی کر دیا لَإِنْ شَكَرْتُمْ، کہ اگر تم شکر کرو گے لَأَزِيدَنَّكُمْ، تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ، اور اگر تم نے کفر کیا، یعنی اللہ کی نعمتیں کیا ہوتی ہیں، یعنی یہ ساری جو ہم آیتیں پڑھ رہے ہیں یہ بہت بڑی اللہ کی نعمتیں ہیں، یہ بہت بڑی اللہ کی نشانیاں ہیں، اور اس کے علاوہ جو زندگی گزارنے کی بھی نعمتیں دی ہیں وہ بھی، اگر تم نے ولا ان کفرتم، اگر تم نے ناشکری کی، ان عذابی لشدید، تو پھر میرا عذاب بھی بڑا شدید ہے، ناشکر کرنے والوں کو عذاب بھی ملے گا۔ تو بات یہ ہے کہ دیکھو میری نعمتوں کی قدر کرو، ایسا نہ کرو کہ کفران نعمت میں مبتلا ہو جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنو، اے مسلمانوں، صبر اور نماز کی قوتوں سے سہارا پکڑو، یقین کرو کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتے ہیں تو یہ مت کہو کہ وہ مردہ ہیں، نہیں، وہ تو زندہ ہیں لیکن تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے۔ اچھا دیکھیں، جو پچھلی آیت میں پڑھی نا کہ مدد کس سے لینی ہے؟ نماز سے۔ نماز کس لیے اللہ نے رکھ دی 5 وقت کی؟ کہ اس سے مدد لو، اور مدد میں سب سے بڑی آیت ہم نے شروع میں کیا پڑھ لی تھی اور ہر وقت پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا مطلب ہے ہم اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں ہر وقت، لیکن ہم دھیان سے دل لگا کے خشوع خضوع سے مدد مانگیں گے تو ملے گی نا، ایسے ہی نہیں ملے گی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جب بھی کوئی پریشانی آتی تھی تو وہ نماز میں کھڑے ہو جاتے تھے، جب بھی، یہ نہیں کہ کوئی فرض نماز کا انتظار کرتے تھے، نفلوں میں کھڑے ہو جاتے تھے، نماز کا وقت ہے تو نماز فوراً پڑھنے لگ جاتے تھے۔ تو نماز میں کھڑے ہو جاؤ، نماز میں کھڑے ہو کے اس سے مدد مانگو، تو پھر اللہ جو ہے وہ حکم دے رہا ہے ہمیں کہ دیکھو تم نماز میں اے مسلمانوں صبر اور نماز کی قوتوں سے سہارا پکڑو۔ اچھا، صبر کو بھی ساتھ کہا ہے،
सब्र जो है ना, ये जैसे जैसे जो है ना वो औरत पे कि कोई मुसीबत पड़ी है तो औरत दूसरी औरत को सारी अपने घर वालों की चुगलियां करके, बातें करके, उसका ये हो जाए, उसका वो हो जाए, उसका बेड़ा गर्क हो जाए, उसने मेरे साथ ये किया, और फिर उसके बाद अपनी सहेली से कहती है अच्छा मैंने तो सब्र ही किया। तो ये सब्र कोई नहीं है। सब्र वो है जो आप शुरू में ही करें, कि कोई बात ही ना करें कि बस अल्लाह मुझे सब्र दे, बस आप बहन मेरे लिए ये दुआ करें। तो सारा अपने दिल का वो गुबार निकाल लेने के बाद, बातें सारे की ए टू ज़ेड सुनाने के बाद, फिर कहना कि मैंने तो बहन सब्र ही किया, अल्लाह मुझे सब्र ही दे। तो ये बात हम सबको नोट करनी चाहिए कि हम कर क्या करते हैं, हमारे कौल और फ़िल में क्या तज़ाद है। तो अल्लाह ने 2 चीज़ों से कहा, सब्र और फिर नमाज, इससे सहारा पकड़ो। तो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, इन्नल्लाह मा साबिरीन। फिर कहा कि देखो जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हो जाते हैं तो ये मत कहो कि वो मुर्दा हैं, नहीं वो तो जिंदा हैं, लेकिन तुम उनकी ज़िंदगी का शऊर नहीं रखते। अच्छा देखिए, अल्लाह कहते हैं कि तुम उनकी ज़िंदगी का, ये नहीं कहा कि तुम उनकी मौत का शऊर नहीं रखते। इसका मतलब है कि वो जिंदा शायद हमें भी देख रहे हों, हमारे में चल फिर रहे हों, हमें नहीं पता, एक बात कर रही हूँ, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं तुम शऊर ही नहीं रखते उनकी ज़िंदगी का, कि वो ज़िंदगी क्या है, कि किनकी, सिर्फ शहीदों की, सिर्फ शहीदों की। यानी कि एक बंदा अल्लाह की राह में जंग के लिए निकला है और ये सोच के निकला है कि मैं वापस आऊं ना आऊं, अल्लाह की राह में मैंने शहीद हो जाना है। उसे पता है वापस आ जाए तो उसकी ज़िंदगी है, अल्लाह ने दी है उसको, लेकिन अल्लाह उसका अजर कम नहीं करता अगर वो वापस भी आ जाए तो। एक सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जहाद की फजीलत बता रहे थे। तो वो खजूर खा रहे थे, आधी खाई आधी वहीं रख दी, कहते मैं जहाद में जा रहा हूँ, और वो जहाद का ज़माना था, और घुस गए हैं तलवार लेके और सबको कईयों को घिरा के फिर खुद भी शहीद हो गए। कि जन्नत तो इस तरफ है तलवारों के, जन्नत उस तरफ नहीं है कि छोड़ के चले जाएं। तो याद रखें, मेरी भी और आपकी भी ज़िंदगी, हम सब की ज़िंदगी जो है ना वो क्या है, जहाद ही है। और जहाद क्या है, ये जहाद, ये हम थके टूटे हैं ना, आज हम बैठे हैं, हमने कुरान को पढ़ा, हमने अल्लाह की बातें सुनी, ये भी एक जहाद है। आप घर से निकलेंगे, अल्लाह ना करे, हम फिर अल्लाह ना करे, देखें कह रही हूँ क्योंकि मौत को हम नापसंद करते हैं, वही बात। लेकिन अपनी बहनों के लिए कि अल्लाह ना करे, अल्लाह आपको ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे, अगर मौत आ जाती है हम में से किसी को तो शहादत का रुतबा है, क्योंकि आप प्योर नियत से अगर निकली हैं अल्लाह के कलाम के लिए। क्योंकि हिजरत, सबसे बड़ी हिजरत क्या है, बुराइयों को छोड़कर नेकी की तरफ आ जाना, ये है हिजरत सबसे बड़ी। एक हिजरत जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी मक्का से मदीना की तरफ, वो हिजरत है। लेकिन हमारे लिए ये हिजरतें हैं कि हम घर से निकलेंगे ये सोचकर कि अल्लाह का कलाम सुने, हमें भी कुछ बातें मालूम हो जाएं और अल्लाह हमें हदायत दे। तो ये भी हमारे लिए, अगर मौत आ गई तो शहादत की मौत होगी, तो अल्लाह क्या कहता है, तुम्हें उनकी ज़िंदगी का शऊर ही नहीं है, वो तो जिंदा फिरते हैं। और उनके जो शहीद है ना, उनके जो कहा गया है कि शहीदों की रूहें सब्ज रंग के परिंदों के कालट में है, वो जन्नत में चुगती फिरती हैं, अर्श की जो जंजीरें लटक रही हैं ना उनके साथ खेलती हैं। वो इस तरह वो उनकी रूहें अलग हैं, बाकी जो है ना वो रूहें अलग होती हैं, शहीदों को इतना रुतबा दिया गया है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, 155 आयत पढ़ने लगी हूँ कि वला नबलुवन्नाकुम बिशैइन मिनल खौफ। ये भी बड़ी अहम आयत है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ख़बर देते हैं कि देखो, और ज़रूरी है लोगों कि हम तुम्हारा इम्तिहान लें। और इम्तिहान हम किससे लेंगे, ख़तरात का खौफ होगा। अब ये गिनती जाएँ आप ये चीज़ें, हमें इससे अल्लाह ने आजमाना है। ख़तरात का खौफ होगा, कोई ख़तरा होगा। ख़तरा क्या हो सकता है, कोई हमें कारोबार में लॉस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ख़तरात हमें इर्द गिर्द हो सकते हैं, भूख की तकलीफ़ हो सकती है, मालो जान का नुकसान भी हो सकता है, पैदावार की तबाही, वो आजमाइशें हैं ये जो तुम्हें पेश आएंगी। फिर जो सब्र करने वाले, साबित कदम रहने वाले हैं, ऐ पैगम्बर इस्लाम उन्हें बशारत दे दीजिए। तो क्या पता चला कि ज़िंदगी ये एक आजमाइश है, ज़िंदगी आजमाइश है। भूख में आपको बताऊं कि दौलतमंदों की ज़्यादा आजमाइश है गरीबों की निस्बत। देखें, गरीब अगर ईमान में है और उसने शिरक नहीं किया तो वो मर गया, तो उसका कोई हिसाब किताब ही नहीं, वो तो जन्नत में जाएगा। अमीर पकड़े जाएंगे, अपनी दौलत का सारा हिसाब दे के जन्नत की शक्ल कहीं देखेंगे या फिर जहन्नम की शक्ल देखेंगे। अब देखिए, जहन्नम की शक्ल भी अगर देखेंगे बंदा के या अल्लाह हिसाब किताब ही होता रहे,
जहन्नम की शक्ल देखनी है ना ही देखूं, हिसाब किताब ही लंबा होता रहे। हिसाब किताब भी अगर लंबा होता रहा उससे भी लोग थक जाएंगे, वो कहेंगे अल्लाह जन्नत है या जहन्नम, बस अब फैसला कर दे। तो ये बात है कि अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करें कि जो आजमाइशें अल्लाह इस आयत में हमें बता रहा है ये होनी है। और अगर किसी की आजमाइश हमने से नहीं हुई अभी तक, तो आप सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम पे बड़ा फजल और रहमत की हुई है कि उसने हमें आजमाया ही नहीं। आप देखिए ना, जंग हुई तो सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं अल्लाह की मदद कब आएगी, यानी वो थक गए, ना पानी है ना खाना है ना कोई खजूर बची है, अल्लाह की मदद कब आएगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे से क्या कहते हैं, यानी मैं और आप होते तो हम कहते हाँ ज़रूर आएगी, देखना मैं अभी दुआ करता हूँ। नहीं, उन्होंने कहा अभी तो तुम वो आजमाए ही नहीं गए जो पहलों की आजमाइशें हुई हैं। उन्हें आरे के नीचे रख के काट दिया जाता था, उन्हें लोहे की कंघियों से उनके जिस्म को नोचा जाता था, उन्हें गर्म रेत पे लटा के घसीटा जाता था, उनकी गर्दनें अलग कर दी जाती थी, जो माएँ बनने वाली औरतें होती थी उनके पेट चाक कर दिए जाते थे, बच्चे समेत माओं को तेल में तल दिया जाता था। तो ये देखो तुम्हें तो अभी आजमाया ही नहीं गया, अभी तुम्हारी आजमाइश क्या आई है। अल्लाह अकबर। तो बहरहाल ये वही लोग हैं कि जब कभी मुसीबत इन पर आ पड़ती है तो इनकी सदा ये होती है कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये अल्लाह तबारक व तआला ने सिखाया। तो इसका मैं आपको एक दो हदीस भी सुनाती जाऊँ कि एक सहाबी थे हज़रत अबू सनान फरमाते हैं कि मेरे बेटे की डेथ हुई, तो मैं अपने बेटे को कब्र के अंदर दफना रहा था, तो मेरे एक सहाबी ने आके मेरा हाथ पकड़ा और कहा आओ मैं तुम्हें की खुशखबरी सुनाऊं। आप ये सोचें, पहली बात तो ये कि हमें कोई इस तरह कहे तो हम तो उसको पढ़ जाएंगे कि मैं अपने बेटे को दफना रही हूँ या दफना रहा हूँ और तुम कहते हो खुशखबरी। खुशखबरी की बात इसमें कौन सी है। लेकिन वो बाहर निकले, आप उनके सब्र देखिए, आप वो बाहर निकले, उन्होंने कहा कि देखो जब किसी की औलाद मरती है तो अल्लाह तबारक व तआला, मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, तो वो कहते हैं कि जब किसी की औलाद मरती है तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्ते से पूछता है, जान निकालने वाले से, कि जब उसके लखते जिगर को मारा था तो मेरे बंदे ने क्या कहा था। तो हालांकि अल्लाह को पता है, तो वो कहते हैं कि आपके बंदे ने कहा था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। देखिए पहला ये लफ्ज़ कह लो, चाहे रो लो, फिर चाहे आंसू आ जाए, चाहे आप बैठ के सदमे में बेहोश हो जाओ, लेकिन पहला ये लफ्ज़ कहना नसीब हो जाए कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये ना हो कि ये बाद में याद आए। तो ये कहा था, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसे कहा कि देखो उसका जो घर है वो जन्नत में बना दो और उसके ऊपर लिख दो कि हमद, वो मेरी हमद करते हुए उसने ये बात कही है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए एक और भी बात इस पर सुना दूं कि वो जो एक सहाबिया थी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और उनके जो मियाँ थे उनका नाम भी क्या था, अबू सलमा। तो अबू सलमा ने एक दुआ सीखी थी नबी करीम सल्लम से, तो वो कहते थे कि ये दुआ करो तो जो चीज़ खो गई है उससे बेहतर मिलेगी। तो वो कहती हैं जब उनकी डेथ हो गई तो मैंने वो दुआ की, लेकिन मैं सोचूं कि मुझे अबू सलमा से बेहतर कौन मिल सकता है। तो कहती हैं वो दुआ जो उन्होंने मुझे सिखाई थी, वो दुआ जो थी वो ये थी, अल्लाहुम्मा अजरनी फ़ी मुसीबती वखलुफ़ ली खैरन मिनहा और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यानी ये दुआ करें। तो कहती मैं ये पढ़ती रही तो मुझे रिश्ता किसका आया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और वो कहती थी कि मैं नबी करीम सल्लम से कहती थी कि मैं तो बच्चों वाली हूँ और बड़े गुस्से वाली भी हूँ। यानी जाहिर है जिस औरत को बच्चे सताते हैं तो वो गुस्से में आ जाती है। तो उन्होंने कहा मैंने साफ बता दिया, यानी ये नहीं कि देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी बनने के लिए और उम्महातुल मोमिनीन बनने के लिए कोई लालच करें कि मैं भी ये बन जाऊँ। उन्होंने साफ अपनी बुराई बताई। तो नबी करीम सल्लम ने कहा कि अगर मैं दुआ करूँ तेरा गुस्सा ठंडा हो जाए। तो फिर ये देखें कि वो नबी करीम सल्लम की फिर बीवी बनी। आगे पढ़ते हैं अल्लाह के हुक्म से कि आयत नंबर 157, सो यकीनन ऐसे ही लोग हैं जिन पर अल्लाह इनके रब के इल्ताफ़ो करम है और यही हैं जो अपने मकसद में कामयाब हैं। बिलाशुबा सफ़ा और मरवा दोनों पहाड़ियाँ अल्लाह की रहमत और हिकमत की निशानियों में से हैं, पर जो शख्स हज और उम्रा की नीयत से इस घर का कसद करे तो उसके लिए कोई गुनाह नहीं कि इन दोनों पहाड़ियों के दरमियान सही करे। और जो कोई खुश दिली के साथ नेकी का काम करता है तो अल्लाह हर अमल की उसको मंजिलत के मुताबिक कदर करने वाला है और सब कुछ जानने वाला है। अच्छा देखिए, ये आयत पढ़ के ना एक बात मेरे ज़हन में आई कि नेकी चाहे औरत करे और चाहे मर्द करे अल्लाह के लिए बराबर है। एक औरत की निशानी है ये सफ़ा मरवा, किसी मर्द की निशानी नहीं है। वो उन्होंने चक्कर लगाए थे, अल्लाह ने कहा वो मेरी प्यारी बीबी जिसने ये चक्कर लगाए हैं, बीबी हाजरा, उसकी निशानी में मर्द भी देखे वो चक्कर लगाते हैं। तो इसलिए अल्लाह के करीब कोई मर्द और कोई औरत की कोई फ़र्क नहीं है।
बात जो नेक हो और पकीज़ा हो, ठीक है। उसके बाद है जिन लोगों का शेवा ये है कि वो उन बातों को छुपाते हैं जो सच्चाई की रोशनियों में से हमने नाज़िल की हैं, मतलब ये आयात, बावजूद ये कि हमने इन्हें किताब में खोल खोल कर बयान कर दिया है। तो यकीन करो ऐसे लोग ही हैं जिन पर अल्लाह लानत करता है। तमाम लानत करने वालों की लानतें भी उनके हिस्से में आती हैं। मगर हाँ, जिन लोगों ने तौबा कर ली और अपनी बिगड़ी हुई हालत संवार ली और उनको बयान करने का शिवा इख्तियार कर लिया, तो ऐसे ही लोग हैं जिनकी तौबा हम कबूल करते हैं। और हम बड़े ही दरगुजर करने वाले और बख्श देने वाले हैं। बिलाशुबा जिन लोगों ने राह हक से इनकार किया और फिर मरते दम तक इसी पर कायम रहे, तो यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह की और इसके फरिश्तों की और इंसानों की सबकी लानत है। वो हमेशा हमेशा इसी हालत में रहने वाले हैं। यकीनन ना तो उनके अजाब में कमी की जाएगी और ना ही उन्हें मोहलत दी जाएगी। और तुम सबका माबूद एक ही है। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमान अर रहीम। कोई माबूद नहीं मगर सिर्फ उसकी ज़ात रहमत वाली और प्यार करने वाली है। इन्ना फ़ी खलक़स समावाति वल अर्द, बिलाशुबा आसमान और ज़मीन के पैदा करने में, रात दिन के एक के बाद आते रहने में, और जहाज़ों में जो इंसानों की कारबराइयों के लिए समंदर में चलते रहते हैं, और बरसात में जिसे अल्लाह आसमान से बरसाता है कि इससे ज़मीन मरने के बाद जी उठती है, और इस बात में कि हर किस्म के जानवर ज़मीन के फैलाव में फैले हुए हैं, और हवाओं के फिरने में और बादलों में जो आसमान और ज़मीन के दरमियान अपनी मुकर्रर जगह के अंदर बंधे हुए हैं। और इन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं, अल्लाह की हस्ती और रहमत की बड़ी निशानियां हैं। सुभान अल्लाह। जिस तरह आजमाइश की चीज़ें हमने गिनी ना, इस तरह ये अल्लाह की नेमतें गिने कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये क्या क्या नेमतें हमारे लिए दी हैं, समंदर में, ज़मीन में और सब्ज़े में, सब्जियां फल जो सब है सब गिना दी हैं। और इसको बैठ के जो है वो इन नेमतों को, इस आयत की नेमतों को साइंसदान भी गिने कि ये कैसे पैदा होती हैं। अल्लाह ने हमारी निशानियाँ, अपनी निशानियाँ बता दी। वमिन नासी मन यत्तखिज़ु मिन दुनिल्लाहि। अब इतनी निशानियां बताने के बाद, और इंसानों में से कुछ ऐसे इंसान भी हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरी हस्तियों का हम पाला बना लेते हैं, और वो इन्हें इस तरह चाहने लगते हैं जैसी चाहत अल्लाह के लिए ख़ास है। हालांकि जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते हैं उनके दिलों में तो सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह ही की होती है। ये बात उन जालिमों को उस वक्त सूझेगी जब वो अजाब की लपेट में होंगे। इस दिन ये देखेंगे कि हर तरह की कुव्वत तो बस अल्लाह ही के लिए है, और उसका अजाब बड़ा ही सख्त है, उसका अजाब बड़ा ही सख्त है। अल्लाह अकबर। मतलब ये है कि देखें, जो अल्लाह की मोहब्बत है ना, उससे आगे किसी की मोहब्बत नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, जो अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के भेजे हुए बंदे हैं, अल्लाह तो नहीं है ना, उनके लिए कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब तक मेरी मोहब्बत तुम्हारे दिल में, तुम्हारे माल से, तुम्हारी जान से, तुम्हारी बीवियों से, तुम्हारे बच्चों से ज़्यादा नहीं होती, तो तुम्हें मेरे से मोहब्बत नहीं है। ये है मोहब्बत का तकाजा। कोई आम मोहब्बत भी किसी होती है ना, कोई लड़का लड़की को, तो वो कहते तुम मेरे लिए अपने घर वालों को छोड़ोगी, और वो कहता तुम मेरे लिए अपने घर वालों को, उसकी मोहब्बत पे सबको तरजीह देती है ना। कोई भी मोहब्बत करते हैं तो चाहे वो गलत ही हो, लेकिन इन सब पर अल्लाह की मोहब्बत हावी होनी चाहिए कि आप अल्लाह की मोहब्बत के लिए क्या करते हैं। तो अल्लाह की मोहब्बत के लिए क्या कर सकते हैं हम, बताएं। सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत के लिए चंद बातें अभी छोटी सी देखें कि फजर के वक्त उठना है तो किसकी मोहब्बत में? अल्लाह की मोहब्बत में। तहज्जुद पहले पढ़नी है अल्लाह की मोहब्बत में कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे से खुश हो जाएं। फिर उसने मेरे पे नमाजें उतारी हैं, मैंने सारी वक्त पर पढ़नी है अल्लाह की मोहब्बत में। मेरे घर कोई आ गया है, खाना पड़ा हुआ है और 2 बंदों का है सिर्फ, और इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन 2 बंदे और आ गए हैं, मैंने इनको भी खिला देना है अल्लाह की मोहब्बत में। यानी ये सब चीज़ें ऐसे होनी चाहिए। लेकिन कई अमीर उमरा ऐसे भी हैं कि अमीरों के घर जब मेहमान आ जाते हैं तो वो अपने खाने छुपा लेते हैं। तो ये वो बंदे नहीं कर सकते काम जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। तो अल्लाह की मोहब्बत में हमें करने क्या है? ये वाले काम। हमने कौन सा कोई अल्लाह की मोहब्बत में तलवार लेके निकलना है? अगर हमें अल्लाह कह दे कि निकलो तलवार लेके, जब तक जिंदगी के इतने साल लड़ोगी नहीं या लड़ोगे नहीं तो मैं तो जन्नत नहीं दूंगा, तो फिर क्या होगा हमारे साथ? देखें, अल्लाह ने तो हमें कोई ऐसा हुक्म ही नहीं दिया। ये वाली मोहब्बतें हैं जो हमने पूरी करनी है कि जो दीन इस्लाम हम पे उतारा है हमने उस पर पूरा उतरना है। ठीक है, आयत नंबर मुझे बताएं जरा। हाँ जी, और इंसानों में हमने लास्ट ये पढ़ी थी कि ऐसे भी हैं जो उसकी मोहब्बत पर तरजीह देते हैं। ठीक है ना। उसके बाद हमने आयत पढ़नी है कि 166, और उस वक्त को याद करो, वो लोग जिनकी पैरवी की जाती थी अपने पीराओं से बेजारी जाहिर करने लगेंगे, क्योंकि अजाब अपनी आंखों से देख लेंगे और इनका तमाम सिलसिला टूट जाएगा। अब देखिए, साथ ही अल्लाह की मोहब्बत के साथ ना अल्लाह ने वो उनके पीरों का जिक्र कर दिया। क्यों? कि अल्लाह की मोहब्बत से अपने पीर की मोहब्बत को ऊपर ले जाते हैं।
اللہ کی بات کو نہیں سنتے کہ اللہ نے کیا، پیر نے کیا کہا. اب پیر وہ جب قیامت کے دن کھڑے ہوں گے تو یہ ان سے بیزار ہوں گے کہ بھائی تم ہمیں بچا نہیں سکتے تو ہمارے پیر کیوں بنے تھے پھر. جب لوگ جنہوں نے پیروی کی تھی پکار اٹھیں گے کہ کاش ہم کو ایک دفعہ پھر دنیا میں لوٹنے کی مہلت مل جائے تو ہم ان سے اس طرح بیزاری ظاہر کریں گے جس طرح یہ ہم سے بیزاری کر رہے ہیں. اللہ ان لوگوں کو ان کے اعمال کی حقیقت دکھا دے گا. سرتا سر حسرت و پشمانی کا منظر ہوگا اور وہ آگ سے چھٹکارا پانے والے نہیں ہوں گے. اے افراد نسل انسانی، زمین میں جس قدر حلال اور پاکیزہ چیزیں ہیں تمہاری غذا کے لیے مہیا کر دی گئی ہیں، شوق سے کھاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو تو تمہارا وہ کھلا دشمن ہے، وہ تو تمہیں بری اور قبیح باتوں ہی کے لیے حکم دے گا، اور یہ کہ اللہ کے نام سے جھوٹی باتیں کہو جن کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں. اور جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو ہدایت نازل کی ہے اس کی پیروی کرو تو کہتے ہیں ہاں تو ہم اس طریقے پر چلیں گے جس پر اپنے بڑے بوڑھوں کو چلتے ہوئے دیکھا، اگرچہ ان کے بڑے بوڑھے عقل سے کورے اور ہدایت سے محروم کیوں نہ ہو جائیں. جن لوگوں نے کفر کی راہ اختیار کی ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چرواہا چار پایوں کے پیچھے چیختا چلاتا ہے اور چار پائے کبھی بھی نہیں سنتے مگر صرف بلانے اور پکارنے کی صدائیں، اور وہ بہرے گونگے اور اندھے ہو کر رہ گئے، پس کبھی سوچنے سمجھنے والے نہیں. مطلب یہ ہے دیکھیں اس آیت کا کہ تم سے تو اچھے جانور ہیں جو اپنے چرواہے کی جو بھی ان کی بولی ایک مقرر ہے وہ اس کو سن کے سمجھ لیتے ہیں. مرغیوں کو آ کریں تو وہ آ جاتی ہیں، بکریاں چرانے والا کچھ اور کہتا ہوگا. تو تم سے انسانوں سے اچھے تو جانور ہیں جو اپنے مالک کی بات کو سمجھتے ہیں کہ اس نے یہ حکم دیا. تم اپنے رب کی بات کو نہیں سمجھتے کہ اس نے تمہیں کیا حکم دیا. اللہ اکبر. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات. مسلمانوں اگر تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرنے والے ہو تو وہ تمام پاکیزہ چیزیں بے کھٹکے کھاؤ جو اللہ نے تمہاری غذا کے لیے مہیا کر دی ہیں، اور اس کی نعمتیں کام میں لا کر اس کی بخششوں کے شکر گزار ہو جاؤ. اور اللہ نے جو چیزیں تم پر حرام کر دی ہیں وہ یہ ہیں، اب وہ بھی سن لو: مردار جانور، حیوانات کا خون، سور کا گوشت، اور سب چیزیں جو اللہ کے سوا کسی دوسری ہستی کے نام پر پکاری جائیں. ہاں اگر وہ بحالت مجبوری کھا لے تو مجبور آدمی کے لیے کوئی گناہ نہیں، بلکہ اللہ بخشنے والا اور رحمت کرنے والا ہے. اب دیکھیں جس نے ساری زندگی انسان نے حلال لقمہ کھایا ہو اور کوئی لقمہ حرام نہ کھایا ہو. ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ اللہ سے دعا کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری دعا قبول ہو جایا کرے، اور انہوں نے کہا کہ پھر تم حلال کھاؤ، حلال لقمہ کھاؤ، وہ کھانے والے ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اب ایک بندہ جب حرام ہی کھائے، حرام سے پلے، حرام سے خود پلا، حرام سے بچے پال رہا ہے، اور وہ پھر اس کی مثال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک شخص صحرا میں چلا گیا اونٹ سمیت، لیکن صحرا میں اس کا اونٹ جو ہے وہ پھر نہیں، صحرا میں وہ چلا گیا اور جا کے دعائیں کر رہا ہے. یہ ایک دوسری حدیث ہے کہ اللہ میری دعا سن لے کہ میں پیاسا ہوں، مجھے پیاس بجھا دے، مجھے رستہ دکھا دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیسے دعا سنو، تم نے ساری زندگی حرام کھایا. حرام کھانے والوں کی دعائیں جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی، اس لیے حلال کھاؤ. پھر اس کے بعد کہا کہ جو لوگ ان احکام کو جو اللہ نے اپنی کتاب میں نازل کیے چھپاتے ہیں اور اس کے بدلے دنیا کے حقیر فائدے خریدتے ہیں تو یقین کرو یہی وہ لوگ ہیں جو آگ کے انگاروں سے اپنا پیٹ بھر رہے ہیں. قیامت کے روز یہ اللہ کے خطاب سے محروم رہیں گے، وہ انہیں معاف کر کے گناہوں سے ہرگز پاک نہیں کرے گا. ان کے لیے دردناک عذاب میں مبتلا ہونا ضروری ہے. یعنی اللہ کے خطاب سے محروم رہیں گے، کیا مطلب؟ یعنی لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، مطلب قیامت کے دن اللہ ان سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرے گا. یعنی جب کوئی باپ یا ماں اپنی اولاد سے ناراض ہو جاتی ہے تو ناراضگی کس چیز پہ پھر حد ہوتی ہے؟ ناراضگی کی بات ہی نہیں کرنی. ماں کہتی ہے میں نے تجھ سے بات ہی نہیں کرنی، جا میں نے تمہیں چھوڑ دیا. ماں کا چھوڑنا یا باپ کا چھوڑنا ہی ایک بہت بڑی سزا ہے. اللہ نے ان سے بات ہی نہیں کرنی. سب لوگ آواز سنیں گے اور وہ نہیں سنیں گے، خطاب بھی نہیں اللہ ان سے کرے گا. ایسے لوگ جنہوں نے اپنی زندگی جو ہے وہ اللہ کے حکم میں نہیں گزاری، حرام حلال کی پاکیزہ کی کوئی تفریق ہی نہیں انہوں نے کی. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اس لیے ہوا کہ اچھا اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت بیچ کر گمراہی خرید لی اور مغفرت کے بدلے عذاب کا سودا کیا، اور جہنم کی آگ کے لیے ان کی برداشت کیسی سخت ہے. اللہ اکبر. دیکھیں یہ بھی اللہ نے طنز کیا ہے کہ بندے تو دنیا میں گناہ کرتا ہے تو ڈر نہیں لگتا کہ تو جہنم میں چلے گا؟ کتنا سخت انسان ہے تو کہ تجھے آگ سے ڈر نہیں لگتا؟
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اس لیے ہوا کہ اللہ نے کتاب سچائی کے ساتھ نازل کر دی، اور کچھ لوگوں نے کتاب الہی کے نازل ہو جانے کے بعد بھی الگ الگ راہیں اختیار کی ہیں، تو وہ تفرقہ، وہ مخالفت کی دور دراز راہوں میں کھو گئے ہیں۔ نیکی اور بھلائی صرف یہی نہیں ہے۔ یہ آیت بھی ذرا غور سے سن لیجئے، کیونکہ ہمیں دورہ قرآن میں ساری آیتیں پڑھنے کی توفیق ہوئی ہے، اللہ کی باتیں سننے کا ہمیں موقع ملا ہے۔ یہ سوچیں کہ یہ اللہ ہم سے بول رہا ہے، اللہ ہمیں اپنی بات سنا رہا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، نیکی اور بھلائی صرف یہ نہیں ہے کہ تم نے خاص عبادت میں اپنا منہ مشرق یا مغرب کی طرف کر لیا۔ نیکی کی راہ تو ان لوگوں کی ہے جو اللہ پر، آخرت کے دن پر، فرشتوں پر، آسمانی کتابوں پر اور اللہ کے تمام فرزندوں پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی محبت میں اپنا مال رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور سائلوں کو دیتے ہیں، اور غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنی بات کے پکے ہیں، جب قول و قرار کر لیتے ہیں تو اسے پورا کرتے ہیں، تنگی و مصیبت کی گھڑی ہو یا خوف و ہراس کا وقت، ہر حال میں صبر کرنے والے اور سیدھی راہ میں سب ثابت قدم ہوتے ہیں۔ بلا شبہ ایسے ہی لوگ ہیں جو نیکی کی راہ میں سچے ہوئے، اور یہی ہیں جو صحیح معنوں میں برائیوں سے بچنے والے ہوئے۔ اب دیکھیں، یہ ایک نصیحت اللہ کی ایک آیت ہے، اس میں زندگی گزارنے کے سارے ہی طریقے بتا دیے ہیں۔ پھر وہ کیا کیا چیزیں ہیں قرآن میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پورے قرآن میں دیکھے بتائی ہیں، یہی کچھ ہے، اور احکام ہے اور مختلف طریقوں سے بتائی گئی ہیں۔ اب اس آیت پر غور کریں اور اس پر عمل کر لیں تو ہماری زندگی سمجھ جاتی ہے۔ اس میں صرف میں ایک چیز کی وضاحت کرتی جاؤں کہ اللہ نے جو کہا نا غلاموں کی گردنیں چھڑاتے ہیں، اب یہ غلام تو اس زمانے میں تھے، تو ہم کیا کریں؟ اس آیت کا منسوخ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتی اللہ کی کوئی بات بھی، نہ اللہ کی بات بدل سکتی ہے۔ ہم نے کیا کرنا ہے اس زمانے میں؟ ہمارے گھر میں جو کام والیاں کام کرتی ہیں، ان کے اوپر کوئی قرض چڑھے ہوئے ہیں، ان کے قرض ادا کر دو، ان کی جان چھڑا دو۔ ان کی بچیاں تم نے رکھ لی ہیں اور ان کے 1 لاکھ روپیہ دے دیا ہے، اور ماں ترس رہی ہے کہ میری بچی کو بھیج دو گاؤں میں، اور وہ کہتے نہیں اس کا ایڈوانس واپس کرو پھر ہم بھیجیں گے۔ بڑے بڑے ظالم لوگ ہیں دنیا میں، تو وہ چھوڑ دو، اس کو آزاد کر دو۔ یہ ہے وہ ہم اس غلام کو جو آزاد کرنا ہے، یہ کسی کا قرض ادا کر دو۔ کوئی آپ کا بھائی آیا ہے اور کہا کہ وہ مجھے تنگ کر رہا ہے، میرے اوپر اتنا قرض ہے اور آپ کی حیثیت ہے، تو بھئی اس کو قرض سے آزاد کر دو۔ یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں کیا سمجھا رہا ہے، آپس کے رشتے اور محبت کے بارے میں سمجھا رہا نا۔ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ مجھے یہ دے دو، میں تم سے مانگ رہا ہوں، حالانکہ اللہ نے تو بندے کی محبت میں یہ بھی کہہ دیا کہ ہاں میں مانگتا ہوں۔ اگر میرا بندہ کہتا ہے تو میں ہی مانگتا ہوں بندے۔ آخرت کے دن وہ اللہ کہے گا کہ دیکھو میں پیاسا تھا، میں تمہارے پاس آیا، تو نے مجھے پانی نہیں دیا۔ بندہ کہے گا آپ پیاسے تھے، اللہ کہے گا وہ میرا بندہ آیا تھا نا۔ مووی دکھا دے گا اللہ، آج کل جو اب ساری وہ موویاں چلتی نا، اللہ کی مووی پتہ نہیں کیسی ہوگی، تو اللہ کہے گا دیکھو یہ تمہارے دروازے پہ تو نے ٹھا کر کے بند کر دیا، نہیں ہے ہمارے پاس، جاؤ۔ تو کچھ فقیر سچے بھی ہوتے ہیں، کبھی کبھی اللہ کے بندے ایسے بن جائیں کہ جھوٹے بھی ہیں تو انہیں دے دو، ہمیں نہیں پتا کہ وہ جھوٹے ہیں، لیکن اللہ قبول کرے گا، اللہ قبول کر لے گا۔ اللہ اکبر۔ تو اے مسلمانوں، یا ایھا الذین آمنوا، اے مسلمانوں جو لوگ قتل کر دیے جائیں ان کے لیے تمہیں قصاص لینے کا حکم دیا جاتا ہے۔ اگر آزاد نے قتل کیا ہے تو اس کے بدلہ میں وہی آزاد قتل کیا جائے گا، اگر غلام قاتل ہے تو وہی غلام قتل کیا جائے گا، عورت نے قتل کیا ہے تو وہی قتل کی جائے گی۔ اور ہاں، اگر کسی قاتل کو مقتول کے بھائی سے معافی مل جائے تو مقتول کے وارث کے لیے دستور کے مطابق مطالبہ ہے، اور قاتل کے لیے خوش معاملگی کے ساتھ ادا کر دینا ہے، اور یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے اس کی رحمت ہے۔ اب اس کے بعد جو کوئی زیادتی کرے تو وہ اپنے رب کے ہاں دردناک عذاب کا سزاوار ہے۔ اب دیکھیں یہ بھی ایک حکم ہے بہت بڑا۔ لوگ کہتے ہیں نان مسلم کہ ان کے تو اسلام میں قتل کی سزا ہے، یہ بہت بڑی سزا ہے، بندہ ویسے ہی کوئی سزا دے دیتا ہے۔ کیوں بھئی؟ اللہ نے جو بات کی ہے وہ بالکل صحیح ہے۔ ایک قاتل کو مارنا 100 لوگوں کو بچانے کے برابر ہے۔ یعنی ایک قاتل ہے، اس نے قتل کیا ہے، جان کے بدلے جان، اب اللہ نے بتا دی ہے، اور جس طرح کی جان ہے اس طرح کا ابھی ہم نے سارا پڑھ لیا ہے۔ تو قاتل کو اگر تم لوگ مارو گے نہیں، اس سے رشوت لے کر چھوڑ دو گے، جو آج کل ہوتا ہے کامیاب ملکوں میں آپ کو بتاؤں جج نہیں بکتے، جتنے ہم کہتے ہیں کافر ملک ہیں، کافر ملک ہیں، ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، یاد رکھیں کافر ملکوں میں جج نہیں بکتے، کافر ملکوں میں انصاف ہوتا ہے،
کافر ملکوں میں آج کل وہ ہوتا ہے ایک اشارہ بھی کوئی کاٹ لیتا ہے تو اس کو سزا دی جاتی ہے، وہ چاہے اپنا ہو غیر ہو، ہم انہیں کافر کہتے ہیں، انہوں نے ہمارے سارے قانون لے لیے ہیں۔ تو جب تک آپ ایک قاتل کو قتل نہیں کریں گے تو وہ چھوٹ کے اتنا ڈر ہو جائے گا کہ وہ اوروں کو بھی پھر قتل کرے گا، وہ کہے گا کہ میں پھر رشوت دے کے چھوٹ جاؤں گا۔ تو جو قتل کیا اللہ نے کہا اس کو قتل کرو، قتل کے بدلے قتل ہے، اور قتل جس طرح کہ عورت نے اگر عورت قتل ہوئی ہے تو ان کی بھی عورت قتل کرو، ان کی بھی عورت کو سزا ملے گی، اس طرح کوئی غلام ہے تو غلام۔ پھر بتایا گیا ہے اسی آیت کا کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ، یہ دیکھیں وہی بات میں نے جو کی اللہ نے ہمیں سمجھائی ہے، جو میں نے بات کی ہے کہ اے ارباب عقل، یعنی عقل والو، اے دانش مندو، اس قصاص کے حکم میں تمہارے لیے زندگی ہے تاکہ تم برائیوں سے بچو۔ یہ بات تم پر فرض کر دی گئی ہے کہ جب تم میں سے کوئی آدمی محسوس کرے کہ اس کے مرنے کی گھڑی آ گئی اور وہ اپنے بعد مال و متاع میں سے کچھ چھوڑ کر جانے والا ہو، تو چاہیے کہ اپنے ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے اچھی وصیت کی جائے۔ جو متقی انسان ہیں ان کے لیے تو ایسا کرنا اور بھی ضروری ہے، یعنی جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں وہ تو بہت ہی دھیان سے نصیحت کریں، وصیت کریں، یعنی وصیت اتنی ضروری ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں، اچھا میں وہ تھوڑا سا پہلے وہ بھی میرے ذہن میں آیا تھا کہ